अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। अच्छा, एक न्यूज़ बहुत ज़्यादा चल रही है, लोग इसके बारे में क्वेश्चन भी कर रहे हैं और कुछ लोग परेशान भी हुए हैं कि आपको पता है 12 अगस्त को फ्लोरिडा में एक वाकया हुआ जिसमें एक सिख ड्राइवर ने रॉन्ग टर्न लिया और जिसकी वजह से 3 इंसानी जानें चली गईं और उस पे उसको बाकी सेंटेंस वगैरह भी हुआ इसकी वजह से। तो उसके बाद कुछ पॉलिसीज और कुछ न्यूज़ और इस तरह की चीज़ें सामने आई, सुनने में आई, और उसके मुताबिक ये है कि जितने भी न्यू सीडीएल्स हैं वो अब नहीं बनेंगे या उसकी पॉलिसी जो है वो सख्त हो रही है। तो इमिग्रेंट्स हैं तो उनके भी लाइसेंस कैंसिल होने जा रहे हैं। तो इस तरह की जो न्यूज़ हैं वो चल रही हैं। ब्लूमबर्ग के मुताबिक, डीएचएस के मुताबिक, पहले तो मैं ये बताता चलूं, इस टाइम यूएसए में वैसे ही ड्राइवर्स की शॉर्टेज चल रही है, जो कि फिगर 60,000 टू 80,000 डिफरेंट रिपोर्ट्स में आता है, जो कि असर्टन नहीं है एग्जैक्ट कितनी है, बट इट इज बिटवीन लाइक 60,000 टू 80,000 ड्राइवर्स की शॉर्टेज है। ड्राइवर्स ऑलरेडी वहाँ पे कम है और सीडीएल का प्रोसेस और ये प्रोसेस वैसे भी वहाँ पे इतना आसान नहीं था। फिर एक और अ, उससे पहले ये आई कि मतलब डिफरेंट जगहों पे इमिग्रेंट्स चेक और इंग्लिश चेक और इस तरह की चीज़ें भी शुरू हुई थी। तो उसकी वजह से भी मैं पर्सनली ऐसे ड्राइवर्स को जानता हूँ जो कि मैक्सिकन थे, जो कि ट्रक ड्राइविंग वगैरह छोड़ के वापस अपनी कंट्री भी गए। अच्छा, तो एक फील्ड में ऑलरेडी शॉर्टेज चल रही है, उसके बाद इस तरह की पॉलिसीज और लॉज वगैरह, लॉ नहीं है ये, पॉलिसी है, स्टेट पॉलिसी। यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने ये बयान दिया है कि हम अभी फॉर द टाइम बीइंग सीडीएल पॉज करेंगे और जो एग्जिस्टिंग सीडीएल जिनके पास हैं उनको हम चेक करेंगे, जो इमिग्रेंट्स हैं, कि वो एक तो उनकी उनकी इंस्पेक्शन और उनके जो स्क्रूटनी का तरीकाकार है वो थोड़ा सा सख्त होगा। जो अहल नहीं होंगे उनको उनके सीडीएल कैंसिल करेंगे। तो सबसे पहले तो ये बात जानने की ज़रूरत है कि जो इमिग्रेंट्स लीगल नहीं है, जो सिटीजन या जिनके पास कार्ड होल्डर नहीं है, जो इलीगल तरीके से यूएसए में इंटर हुए हैं, तो उनको सीडीएल या वर्क वीज़ा इशू नहीं होगा। ठीक है, नंबर 1। ये अब जो इसकी वजह से इम्पैक्ट क्या होगा, इम्पैक्ट ये होगा कि एक तो जो खास तौर पे जगह जगह पे जो चेकिंग वाला सिस्टम है उसकी वजह से कहीं ना कहीं पहले भी अभी डिलेज आना शुरू हो गए थे। ये जब से इसने ट्रम्प ने शुरू किया था इमिग्रेंट्स को इंग्लिश चेक करने वाला, पेपर चेक करने वाला, तो डिलेज आ रहे थे, जगह जगह पे चेक पोस्ट और ये चीज़ें लगी हुई थी। तो लेकिन इसकी वजह से उन लोगों को या उन ड्राइवर्स को घबराने की ज़रूरत नहीं है जो कि वहाँ पे लीगल हैं, जिन्होंने प्रॉपर तरीके से सीडीएल लिया हुआ है और उनका रिकॉर्ड भी ठीक है। तो उनको इसमें कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए इतनी ज़्यादा इस चीज़ की टेंशन ना लें कि मतलब आगे मतलब खबरों में या न्यूज़ में ये भी चल रहा है तकरीबन 2 लाख सीडीएल ड्राइवर्स जो हैं वो इससे इफेक्ट होंगे। अब मुझे नहीं पता कि ये न्यूज़ मतलब वाकई में इतने ड्राइवर्स इसकी वजह से इफेक्ट होंगे। इस टाइम ट्रकिंग इंडस्ट्री में 20 to 30% इमिग्रेंट्स हैं और उसमें से भी ज़्यादातर लीगलाइज हैं, उनके पास सिटीजनशिप है। तो मेरा नहीं ख्याल कि जिसका रिकॉर्ड ठीक है और उसको ज़्यादा से ज़्यादा मसला हो। और ये खाली उसमें नहीं हो रहा कि ट्रकिंग की फील्ड में नहीं हो रहा, ये हर वर्क फोर्स, हर डिपार्टमेंट में ये चेकिंग और ये सिलसिला जारी है। आप देखें पोर्ट्स पे काफ़ी सारे वर्कर्स इन्होंने इसी तरह चेक किया जिनकी लीगैलिटीज़ नहीं थी, लेकिन उन्होंने उनको वर्क वीज़ा मिला हुआ था, टेम्परेरी वर्क वीज़ा जो होता है, और उसकी बेस पे वो काम कर रहे थे, उनको भी उन्होंने फारिग किया। पोर्ट्स पे इस टाइम काफ़ी शॉर्टेज है, अगर आप चेक करें ये मियामी वाली साइड पे, जॉर्जिया पे, और इवन टेक्सास में, ह्यूस्टन वगैरह में, जो जो ड्रेज का काम करते थे पोर्ट्स वगैरह पे, उनमें इस टाइम काफ़ी रोला मचा हुआ है, काफ़ी शॉर्टेज चल रही है। तो अब रूल्स और रेगुलेशंस, ये पॉलिसी, ये तो चीज़ें बनती रहेंगी। इसकी वजह से हमें को बहुत ज़्यादा इफेक्ट और उस तरीके से नहीं होना। इस तरह तो टैरिफ वाली जो चीज़ थी उसकी वजह से मैं पर्सनली, हमारे जो 2 ड्राइवर्स हैं उनके पार्ट्स ही नहीं आ रहे बाहर से। उनके पार्ट्स ऐसे चाहिए जो कि कंट्री में मौजूद नहीं है, बाहर से आने, वो नहीं आ पा रहे। उनका ट्रक 2-2 हफ्ते हो गए हैं खड़ा हुआ है, मतलब, और यही काम पहले 1 दिन में 2 दिनों में हो जाया करता था, 2-2 हफ्ते लग रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कोई पॉलिसी जब कोई बनती है उसका कोई ना कोई साइड इफेक्ट तो आता ही है। ऐसा नहीं है कि मैं कहूँ कि बस सब अच्छा है, सारा ज़बरदस्त है, साइड इफेक्ट तो आता ही है। लेकिन
میں آپ کو سیدھی بات بتاؤں، یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، یہ ہمارے کرنے کا کام نہیں ہے، یا یہ ہمارے سوچنے کا کام نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر 2 لاکھ ڈرائیورس فار ایگزامپل نکل بھی رہے ہیں، تو ہم کیا اپنی فیلڈ چھوڑ دیں، ہم اپنا کام کرنا چھوڑ دیں، یا ہمارے سوچنے سے، ہمارے ٹینشن لینے سے کیا وہ 2 لاکھ ڈرائیور پورے ہو جائیں گے؟ تو بھائی سنیں ایک کان، خبریں سنیں ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے نکال دیں، سمپل سی بات ہے. آپ اپنا کام کرتے رہیں. آپ کو اگر افیکٹ آ رہا ہے، اگر آپ کے ڈرائیورز کوئی امیگرینٹس ہیں اور وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو دوسرے کوئی ڈرائیورز ان کے لیے ہائر کرنے کی کوشش کریں. ڈرائیور ریکروٹمنٹ کا آپ کو پورا کا پورا اس پہ بتایا ہوا ہے، میں نے سکھایا ہوا ہے کہ کیسے ڈرائیور ریکروٹ کرتے ہیں، تو اس طریقوں سے کریں. اب ہمیں کئی ٹرک ایسے ملتے ہیں جن کا ڈرائیور بیمار ہو جاتا ہے، لانگ رن کے لیے کہیں چلا جاتا ہے، چھوڑ کے چلا جاتا ہے، ہم اپنے ڈرائیورز خود ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. ایک بندہ کنٹینیوسلی اس کام پہ لگا کے رکھتے ہیں، اور الٹا اس چیز کے ہمیں پیسے بھی مل رہے ہوتے ہیں ڈرائیور ریکروٹ کرنے کے. تو بات یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ڈرائیونگ جابس ختم ہو جائیں گی، ٹرک چلنا ختم ہو جائیں گے. ٹرکنگ کمپنیز آر دا بیک بون. وہ اس کی جگہ پہ کیا ہے کہ مطلب پہلے ان کو یہ نان جو امیگرینٹس تھے، لیگل نہیں ہوتے، جن کے پاس صرف ورک ویزا ہوتا تھا، یہ ان کو سستے پڑتے تھے. ٹھیک ہے، مطلب جیسے ہم لوگ اگر پاکستان بیٹھ کے یو ایس اے میں ٹرک ڈسپیچنگ کر رہے ہیں، ہم ان کو آدھے ریٹ پہ پا رہے ہوتے ہیں، جو ان ہاؤس ڈسپیچر کی نسبت آدھے سے بھی کم ریٹ پہ شاید پا رہے ہوتے ہیں. تو دیٹس وائی دے گیو اس اے چانس. تو اسی طریقے سے وہ ان لوگوں کو بھی چانس دیتے تھے. تو اب یہ ہوگا کہ سختی ہونے سے وہ تھوڑا کام مہنگا ہو جائے گا، اور وہ ان کو دیں گے جو کہ لیگلائز ہیں، اسکروٹنائز کر کے ان کو بھی چانس دیں گے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. تو باقی اتنا کوئی غم لگانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا کام ہے اپنا کام کرنا، ٹھیک ہے، اور آپ اپنا کام کریں. بہت سارے ڈرائیورز ہوتے ہیں جو فیس بک پہ ایسے گروپس بنے ہوئے ہیں جس میں وہ ڈرائیور ریکروٹمنٹ اور اس چیزوں کے بارے میں مطلب کر رہے ہوتے ہیں. ویب سائٹس بھی آپ لوگوں کو بتائی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی ویب سائٹس ہیں، ایسے سوشل پلیٹ فارمز ہیں جن پہ آپ کو ڈرائیورز مل جاتے ہیں. اگر آپ کا کوئی ڈرائیور اس طرح کی پالیسی کی وجہ سے چھوڑ کے چلا گیا، تو آپ اپنے آنر کو، جو آنر آپریٹر ہے، اس کو یہ آپ مطلب ایک ایکسٹرا سروسز دینا شروع کر دیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ہر اس میں ہر مندی کے ٹائم میں نا وہ کسی نہ کسی کے لیے اپرچونٹی بھی ہوتی ہے. تو اس کو اپرچونٹی جانیں، بارش انجوائے کریں. بارشوں کا موسم لگا ہوا ہے تو چل رکھیں. اتنا زیادہ غم لگانے کی ضرورت نہیں ہے کہ فیوچر میں اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، کیسے ہوگا. آپ کا کام ہے بھائی، اکیلے کام کر رہے ہو، 3 ڈرائیور ڈھونڈو، سکون کی روٹی گھر میں کھاؤ، بس. اگر کمپنی بنا کے کر رہے ہو، ایک ڈسپیچر کو 2 3 4 ٹرکس ہینڈل کرنا سکھاؤ اور کرو. اتنا مطلب اتنے زیادہ ٹرکس ہیں، اتنے زیادہ ان کی ٹائپس ہیں، تو نکل بھی جاتے ہیں. زیادہ میں بتاؤں نان امیگرینٹس اتنا مطلب آئے گا صحیح. افیکٹ اس کا ایسا نہیں ہے کہ افیکٹ نہیں آئے گا، بٹ اس پہ نہ کوئی زیادہ سوچنے کی ضرورت ہے، نہ غم لگانے کی ضرورت ہے. وہ جس کنٹری میں کام پڑ رہا ہے، جس کنٹری میں کام ہو رہا ہے، یہ کچھ چیزیں نا آٹو کریکشن پہ ہوتی ہیں. وہ خود بخود اس چیز کو ریلائز کریں گے، خود بخود اس چیز کا کوئی نہ کوئی سولوشن ڈھونڈیں گے. تو ساڈے کرنے کا کام نہیں ہے. بس خبر سنو دوسرے کان سے نکالو. اللہ حافظ.